अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम 9वें रोज़ा की नशस्त में हाज़िर हैं। रमज़ान मुबारक का आज 9वां रोज़ा है। तो प्यारे दोस्तों, आज की गुफ्तगू में हम समझेंगे कि फ़र्ज़ नमाज के बाद जो दुआ की जाती है वो काबिल तहसीन है और आका करीम अलैहिस्सलाम के उसवा के मुताबिक है, हुजूर का अमल है। आका करीम अलैहिस्सलाम फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ किया करते थे, क्योंकि आजकल के हमारे इस माहौल में कुछ ऐसे लोग पैदा हो चुके हैं जो फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ नहीं करते, बल्कि जल्दी निपटाते हैं और भागने की कोशिश करते हैं। तो इससे एक दलाइल भी हमें पता चल जाएगा कि फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआएं करनी चाहिए और आका करीम अलैहिस्सलाम का अमल है। और इसके साथ साथ फ़र्ज़ नमाज के बाद जो नवाफिल और सुन्नतें अदा की जाती हैं वो फ़ौरी अदा करनी चाहिए या दरमियान में कुछ वक्फ़ा होना चाहिए। अगर वक्फ़ा होना चाहिए तो कितना होना चाहिए, तो ये सारी डिटेल हम आज की गुफ्तगू में समझेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों, फ़र्ज़ नमाज हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप बयान करती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज का सलाम फिरने के बाद ये दुआ पढ़ते थे, ऐ अल्लाह मैं तुझसे इल्म नाफ़े, पाक रिज़्क़ और अमल मकबूल का सवाल करता हूँ। तो प्यारे दोस्तों, इस हदीस से साबित हुआ का करीम अलैहि सल्लम फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ किया करते थे। और एक और हदीस है, एक अंसारी सहाबी ने मुझसे बयान किया, हज़रत ज़ाज़ान कहते हैं एक अंसारी सहाबी रसूल ने मुझसे बयान किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद 100 मरतबा दुआ करते, ऐ अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा, मेरी तौबा कबूल फरमा, बेशक तू बहुत तौबा कबूल फरमाने वाला, बहुत बख्शने वाला है। सुभान अल्लाह। आका करीम इसको बकसरत पढ़ा करते थे, मेरी बख्शिश फरमा, मेरी तौबा कबूल फरमा, तो तौबा को कबूल फरमाने वाला, बहुत बख्शने वाला है। ये भी नमाज के बाद है। और इसके साथ साथ हज़रत अबू उमामा बाहिली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी को पढ़ा, उसको जन्नत में दाखिल होने से मौत के सिवा और कोई चीज़ हायल नहीं हो सकती। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, फ़र्ज़ नमाज के बाद जिसने भी आयतुल कुर्सी पढ़ी तो अल्लाह ताला उसको ये नेमतें अता फरमाएगा कि जन्नत के दरमियान उसकी कोई रुकावट नहीं होगी और अल्लाह ताला उसको जन्नत ही अता फरमाएगा। तो प्यारे दोस्तों, इनसे पता चला, इन अहादीस से आका करीम अलैहिस्सलाम फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ किया करते थे। और आजकल के माहौल में जो लोग फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ नहीं करते और जल्दी निपटाने की कोशिश करते हैं, उनके लिए ये लम्हा फ़िक्रिया है, लिहाजा उन लोगों को दुआ करनी चाहिए। अब हम आते हैं प्यारे दोस्तों फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद दुआ करने के मुतालिक जो फ़ुक़हा इस्लाम की आरा हैं कि दुआ करने के बाद दरमियान में कोई वजीफ़ा, कोई औराद पढ़ने चाहिए या साथ ही सुन्नतें और नवाफ़िल अदा करने के लिए खड़ा हो जाना चाहिए। तो इसमें क्या है? तो प्यारे दोस्तों, याद रखिए इस चीज़ के मुतालिक में इख्तिलाफ़ है, यानी फ़ुक़हा किराम में इख्तिलाफ़ है। इमाम हुलवानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आप बयान करती हैं, फ़राइज़ और सुन्नतों के दरमियान वज़ाइफ़ और औराद पढ़ने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम से नमाज के बाद कम मिक़दार भी ज़िक्र आई है कि आका करीम अलैहिस्सलाम ने फ़र्ज़ नमाज के बाद थोड़ी देर वजीफ़ा किया, औराद पढ़े या दुआ की। और ज़्यादा मिक़दार भी हुजूर से साबित है कि ज़्यादा मिक़दार भी आका करीम अलैहिस्सलाम बैठे रहे, कोई वजीफ़ा पढ़ लिया, कोई दुआ पढ़ ली। तो दोनों चीज़ें साबित हैं, इमाम हुलवानी रहमतुल्लाह ताला अलैह बयान करते हैं। लेकिन आप फरमाते हैं इस वक्त सुन्नत ये है कि इतनी मिक़दार भी ताख़ीर की जाए, इतनी ही मिक़दार ताख़ीर करने के बाद सुन्नत अदा की जाए। यानी आप फरमाते हैं या तो थोड़ी देर ताख़ीर कर लो या ज़्यादा देर ताख़ीर कर लो,
یعنی اتنا دیر تاخیر کرو جتنا آقا کریم علیہ السلام سے ثابت ہے، اس کے بعد سنت ادا کر لینی چاہیے۔ تو پیارے دوستو، علامہ حسکفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ بیان کرتے ہیں فرض نماز کے بعد متصلاً سنتیں پڑھ لینی چاہیے، یعنی اس میں زیادہ وقفہ نہیں کرنی چاہیے، بلکہ آپ کہتے ہیں فرض نمازوں کے بعد وظائف میں زیادہ دیر لگانا یہ مکروہ تنزیہ ہے۔ ویسے بھی پیارے دوستو ہم سمجھ سکتے ہیں آج کل جو ہمارا ماحول بن چکا ہے، ہم تو فرض نماز ہی بمشکل پڑھتے ہیں، ہاں ہم تو نمازیں ہی نہیں ادا کرتے۔ اگر ہم اس بات کو زیادہ علامہ حسکفی رحمۃ اللہ تعالی جس طرح بیان کر رہی ہیں، اگر ہم اس کو زیادہ چیز لے لیں کہ فرض نماز کے بعد آپ زیادہ دیر بیٹھ جائیں تو ہم کوئی بھی سنت نہیں پڑھے گا، سستی ویسے عروج پر چڑھی ہوئی ہے، نمازیں ہم پڑھتے نہیں ہیں۔ تو علامہ حسکفی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بالکل بہتر بات کہی ہے کہ زیادہ دیر لگانا فرض نماز کے بعد یہ مکروہ تنزیہ ہی ہے۔ تو فرمایا کہ کم مقدار میں دعا اور وظائف پڑھنا یہ بلا کراہت جائز ہے، جس طرح کہ ہمارے یہاں مساجد کے اندر ہے، مختصر سے دعا کرتے ہیں، مختصر سے دعا کرنے کے بعد سنتیں پڑھنے کے لیے کھڑے ہو جاتی ہیں، اور بہتر طریقہ یہ ہے جس طرح کہ علامہ حسکفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بیان فرما رہی ہیں، اس میں کوئی بھی اختلاف نہیں ہے، بلکہ تمام تر اختلافات یہاں جمع ہو جائیں گے اور بہتر تطبیق پیش ہو جائے گی۔ تو پیارے دوستو، پتہ چلا فرض نماز کے بعد تھوڑی دیر چاہے وہ دعا ہو یا ذکر ہو کر لینے کے بعد فوری سنتوں کے لیے کھڑا ہو جانا چاہیے، اور بلا وجہ بیٹھے رہنا فرض نماز کے بعد اور ادھر ادھر بات چیت کرتے رہنا یہ جائز نہیں ہے۔ علامہ حسکفی رحمۃ اللہ علیہ اچھی طریقے سے اس کو بیان فرما رہی ہیں۔ تو پیارے دوستو، نماز کے بعد جو دعائیں ہیں وہ باکثرت ہیں، پہلے بھی ہم نے حدیثیں پیش کی ہیں، لیکن مزید میں پیش کر دیتا ہوں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کس وقت دعا مقبول ہوتی ہے، تو آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا آدھی رات کو اور فرض نمازوں کے بعد۔ فرض نمازوں کے بعد بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں پیارے دوستو۔ وہ لوگ جو فرض نمازوں کے بعد دعائیں نہیں کرتے ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ تو حضور نے فرمایا فرض نمازوں کے بعد آدھی رات کو دعائیں مقبول ہوتی ہیں، اور آپ نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا اللہ کی قسم میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم کو یہ وصیت کرتا ہوں کہ تم کسی نماز کے بعد یہ دعا کبھی بھی نہ چھوڑنا۔ وہ دعا کون سی تھی پیارے دوستو؟ ہم سب کو پڑھنی چاہیے۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ سبحان اللہ پیارے دوستو، اگر بندہ اکیلا ہے تو اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک پڑھا کرے، اگر مقتدی صاحبان ہیں تو اس کو جمع کے الفاظ کے ساتھ پڑھ لے تاکہ مقتدیوں کو بھی شامل کر لے۔ اللہم اعننا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اسی طرح علامہ علاء الدین حنفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ بیان کرتے ہیں امام کے لیے مستحب ہے کہ وہ سلام پھرنے کے بعد 3 مرتبہ استغفار کرے، جس طرح کہ ہمارے یہاں طریقہ ہے ہم استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کہتے ہیں۔ تو علامہ حسکفی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں امام کے لیے یہ مستحب ہے کہ 3 بار استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کہے۔ آیت الکرسی پڑھیں، الحمدللہ ائمہ کرام آیت الکرسی پڑھتے ہیں، اور معوذتان پڑھے، یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ صورتیں بھی پڑھنی چاہیے، اور 100 تسبیحات پڑھے، وہی تسبیح فاطمہ جو ہم پڑھتے ہیں سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر، اور فرمایا کہ دعا کرے، یہی دعا کرے، اور دعا بھی ختم کہاں کرے؟ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین، یہاں پہ دعا کو ختم کرے۔ یہ علامہ حسکفی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بہترین یہ بات کہی ہے اور ائمہ کرام کی تربیت فرمائی ہے۔ تو پیارے دوستو، اس تمام گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ
کہ ہمیں فرض نمازوں کے بعد دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، اوراد اور وظائف کا اہتمام کرنا چاہیے، لیکن اس میں دیر کم لگانی چاہیے، مختصر سے وقت میں نمٹا لینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے ہم سب کو تمام احادیث سنا کے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔